मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। सूरह रूम आपको मालूम है, इसमें इससे पहले वाले रुकू में अल्लाह ताला ने, ये तो चूँकि मक्की सूरतें हैं तो इनमें ज़्यादातर अक़ीदत तौहीद और आखिरत ही बयान हुआ है। इससे पहले वाले रुकू में अल्लाह ने बताया था कि जो अल्लाह पर एतमाद करने वाले लोग हैं, तौहीद परस्त लोग हैं, वो अल्लाह पे तवक्कुल करते हैं, मायूस नहीं होते। जब नेमत मिलती है तो इतराते नहीं हैं, छिनती है तो मायूस नहीं होते। क्यों? उनको पता है कि सारे काम अल्लाह करता है। आगे अल्लाह ने इंसानों की एक शिकायत बयान की है, फरमाया कि ज़हरल फ़सादु फ़िल बर्रि वल बहर, खुश्की और तरी में फसाद फैल रहा है, बिमा कसबत ऐदिन नास, लोगों की बदअमालियों के सबब। दुनिया में जब भी ज़लज़ले तूफ़ान आए तो ज़रूरी नहीं है कि लोगों की बदअमाली हो, एक नेचुरल है तूफ़ानों का आना, ज़लज़ले आना, नेक लोगों पे भी आए हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर सबसे बेहतरीन दौर था इस हुए ज़मीन पर, लेकिन कहत पड़ा था। लेकिन बहुत दफ़ा लोगों की बदअमालियों की वजह से भी अजाब आते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया जा रहा है कि दुनिया में चूँकि शिर्क फैल चुका है, लिहाजा खुश्की और तरी में फसाद फैल रहे हैं उन बदअमालियों की वजह से। तो कुछ फसाद तो एक कुदरती हादसे का नतीजा होते हैं, और कुछ फसाद होते हैं अल्लाह इंतकाम लेता है इंसानों से, ताकि वो लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि वो लौट आएँ। तो वो अल्लाह इंतकाम क्यों लेता है? लियुज़ीक़हुम बअज़ल्लज़ी अमिलू, ताकि अल्लाह इनके कुछ अमाल का बदला दे इनको। पूरे अमाल का बदला तो आखिरत में मिलेगा, कुछ अमाल का बदला इनको दुनिया में हम दे दें, लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि ये वापस लौट आएँ, अल्लाह की तरफ रुजू करें। यहाँ दो बातें समझने की, बल्कि तीन बातें। एक बात तो मैंने बता दी आपको कि ज़लज़ले तूफ़ान हमेशा अल्लाह की गज़ब की अलामत नहीं होते, बल्कि नेक लोगों पे भी ये सारी चीज़ें आती हैं। और बारिश जब होगी तो उसमें अगर कोई नेक आदमी का घर भी होगा, अगर सबके घर टूटेंगे तो उसका घर भी टूटेगा। लेकिन इतनी बात ज़रूर है कि अल्लाह ने ये हादसा दुनिया में रखे क्यों है? ताकि लअल्लहुम यरजिऊन, इंसानों की अकल ठिकाने रहे कि दुनिया दिल लगाने की जगह नहीं है। अभी देखें, कोरोना आया था, इसने करोड़ों लोगों की जान ले ली, मौत के घाट उतार दिया। तो इन सब चीज़ों का फ़ायदा ये होता है कि इंसान चाहे काफिर ही क्यों ना हो, उसको दुनिया की बेसबाती का यकीन होता है। क्योंकि जब आपको दुनिया में सब कुछ मिल जाए ना, तो फिर इंसान अल्लाह को भूल जाता है। तो अल्लाह ताला ये दुनिया में हादसात दिखाते रहते हैं। कुदरती हादसे भी दरहकीकत हैं तो वो कुदरती, लेकिन वो भी तो अल्लाह ने इसलिए रखे हैं ना, ताकि लोगों को यकीन आए भाई ये दुनिया रहने की जगह नहीं है, किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। दिल ना लगाएं और अल्लाह की तरफ लौटें। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये कि बाज़ दफ़ा ये हादसे आते ही इंसानों की बदअमालियों की वजह से। अब जो मुल्हिद और काफिर लोग हैं वो ये बात नहीं मानते, लेकिन हम कुरान को मानते हैं। अल्लाह कह रहा है कि बाज़ दफ़ा आते ही तुम्हारी बदअमालियों की वजह से हैं। तो वो अलग बात है कि उसका अल्लाह कोई सबब पैदा कर देता है। यानी जब ज़लज़ला आएगा तो ज़ाहिर है कुछ ज़मीन से प्लेटें भी अल्लाह हिलाएगा ना। अब उसमें यह कहना कि ये अजाब की वजह से नहीं है तो प्लेटें हिल गई हैं, तो वो हिलाई किसने है? उसका भी तो सबब अल्लाह ने पैदा किया है। तो कोई भी सबब हो सकता है उसका, तो वो भी अक्लमंदों के लिए अल्लाह की तरफ रुजू करने का ये चीज़ भी ज़रिया बनती है। लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि लोग अल्लाह की तरफ लौटें। तो खुशकिस्मत लोग लौट जाते हैं, बदकिस्मत लोग उन्हीं बातों में लगे रहते हैं कि नेचुरल है और हमें क्या ज़रूरत, और बिलाखिर दुनिया से एक दिन चले जाते हैं और फिर उनको अपनी बदअमालियों का हिसाब पूरा आखिरत में देना पड़ेगा। तीसरी बात यह कि ये जो बदअमालियाँ हैं ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस से साबित है कि बदअमालियों के सबब में जब दुनिया में अजाब आता है तो नेक लोग भी उस अजाब में पिसते हैं, लेकिन आखिरत में अल्लाह उन नेक लोगों को अलग कर देगा। क्योंकि दुनिया दारुल असबाब है। इसमें ऐसा नहीं होता कि जी ज़लज़ला आ रहा है बुराइयों की वजह से तो नेक आदमी पे को असर नहीं कर रहा और बुरों को असर कर रहा है। ना। सही बुखारी सही मुस्लिम की हदीसों से ये बात साबित है कि दुनिया में जब अजाब आता है, जैसे नबी हज़रत आयशा ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह ये ताउन किया है, आपने फरमाया अल्लाह का अजाब है, जिस कौम पे चाहता है अल्लाह मुसल्लत करता है, लेकिन यही अजाब नेक लोगों के लिए रहमत बन जाता है, क्योंकि नेक लोग भी उसमें हलाक होते हैं। इसलिए आगे आपने फरमाया जो उस ताउन में सब्र करे और अपना इलाका छोड़ के ना भागे तो उसको शहादत का अजर मिलता है। तो ये एक अहम बात है। एक और बात ये, दूसरी बात ये कि ये जो कुरान ने कहा है कि खुश्की और तरी में फसाद फैल रहा है, तो खुश्की में फसाद का मतलब तो समझ में आता है ज़लज़ले आना, तूफ़ान आना। तरी में यानी बाहर समंदर को कहते हैं। समंदर में फसाद का क्या मतलब है? बाज़ उलमा ने बयान किया कि यहाँ समंदर से मुराद है जो समंदर के करीब रहने वाले लोग हैं। दुनिया में ज़्यादातर आबादी पहले समंदरों के करीब ही रहा करती थी, तो समंदर से मुराद ऐन समंदर नहीं है बल्कि समंदर के करीब की आबादी है।
اور یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے کہ سمندروں میں بھی فساد ہوتا ہو جس کا ہمیں نہیں پتہ کہ اس کے خشکی پہ کیا اثرات ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے بعد میں ہمیں معلوم ہو یہ بات. سمندروں میں زلزلے آتے ہیں, اس کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے سونامی کا زلزلہ سمندر میں آیا تھا, اس کی وجہ سے خشکی پر کتنی بڑی تباہی پھیلی. یہ بھی ہو سکتا ہے. اور دوسری بات یہ بھی کہ ایک محاورہ ہے خشکی اور تری, یعنی ہر جگہ فساد پھیل رہا ہے انسان کی بدعمالیوں کے سبب. تو ہر جگہ کو اللہ نے تعبیر اس سے کیا کہ خشکی اور تری, یعنی سمندروں اور خشکیوں میں فساد پھیل رہے. جیسے کہ ہم بھی محاوروں میں کہتے ہیں کہ بحر و بر پہ فلاں کی حکومت ہے, مراد ہے ہر جگہ حکومت. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ سِیرُوا فِی الْأَرْضِ, اے نبی ان سے کہہ دیجئے چلو پھرو زمین میں, فانظروا پھر دیکھو کیف کان عاقبۃ الذین من قبل, دیکھو ان لوگوں کا انجام کیسا ہوا جو ان سے پہلے گزرے تھے. کان اکثرهم مشرکین, ان میں اکثر لوگ مشرک تھے تو ان کا انجام کیسا ہوا. فاقم وجہک للدین القیم, پچھلے رکوع میں بھی یہی مضمون تھا کہ اے نبی آپ اپنا چہرہ سیدھا رکھیے دین اسلام کی طرف اور باقی تمام ادیان سے ہٹائیں. اور اسلام کے بارے میں بتایا کہ وہ فطرت ہے جس پر اللہ نے لوگوں کو پیدا کیا. تو اب اسی مضمون کو دوسرے انداز سے بیان کیا جا رہا ہے. للدین القیم, اس سیدھے دین کی طرف اپنا رخ پھیر کے رکھیں. من قبل ان یأتی یوم لا مرد لہ من اللہ, اس سے پہلے کہ وہ دن آئے جس دن اللہ کی طرف سے کوئی لوٹانا نہیں ہوگا. وہ دن لوٹ نہیں سکتا, ریورس نہیں ہو سکتا. یومئذ یصدعون, اور جس دن ایسا ہوگا لوگ ٹکڑوں میں بٹ جائیں گے. نافرمان اور فرما بردار دنیا میں ایک ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں, لیکن آخرت میں اللہ الگ کر دے گا. وہ کیسے الگ کرے گا؟ اللہ کہتے ہیں دو طرح کے بڑے طبقات بن جائیں گے. من کفر, جس نے کفر کیا ہوگا, فعلیہ کفرہ, اس کا کفر اسی پر وبال بنے گا. ومن عمل صالحا, اور جس نے بھی نیک عمل کیا, فلانفسہم یمہدون, تو یہ لوگ اپنے ہی لیے تیاری کر رہے ہیں, اپنی ہی آخرت سنوارنے میں لگے ہوئے ہیں. کیوں یہ اپنے لیے فائدہ پہنچا رہے ہیں اپنے آپ کو؟ لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات من فضلہ, تاکہ اللہ تعالیٰ ان کو بدلہ دے دے. یعنی یہ جو آخرت میں لوگ ٹکڑوں میں بڑھ جائیں گے اور اللہ دو فریق بنا دے گا, ایک برے لوگوں کا ایک اچھے لوگوں کا, یہ کیوں کر دے گا اس کی اللہ وجہ بیان کر رہے ہیں, تاکہ اللہ ایمان والوں اور عمل صالح کرنے والوں کو اپنے فضل سے بدلہ دے اس کا. یعنی اگر آپ قیامت کا انکار کرتے ہیں, آپ مانتے نہیں ہیں کہ آخرت ہے اور قیامت قائم ہوگی, اس کا مطلب آپ کہہ رہے ہیں بزبان حال کہ جو جتنا بھی اچھا عمل کر لے اس کو کوئی بدلہ نہیں ملتا. دنیا میں تو آپ دیکھ لینا کتنے لوگ ہیں جنہوں نے انسانیت کی خدمت کی, کتنے لوگ ہیں جنہوں نے بڑے اچھے اچھے کام کیے, تو دنیا نے کیا بدلہ دیا؟ بلکہ بعض دفعہ ان کے ساتھ دھوکہ ہو جاتا ہے, کرتا کوئی اور ہے, کیش کوئی اور کرا لیتا ہے. تو جب بھی دنیا میں کوئی اچھا کام ہوتا ہے فیک لوگ بھی آ جاتے ہیں, کہتے ہیں ہم نے کیا یہ, اور بعض دفعہ برائی کوئی اور کرتا ہے سزا کسی اور کو ملتی ہے. تو دنیا میں انصاف نہیں ہے. تو اللہ کہتے ہیں میں نے اس لیے یہ آخرت کا دن رکھا ہے, لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات, تاکہ جو لوگ ایمان لائیں مجھ پر, نیک اعمال کریں, ان کو میرے فضل سے بدلہ تو ملے. انہ لا یحب الکافرین, اور اللہ کافروں کو پسند نہیں کرتا. یہ بات بھی تو ظاہر جبھی ہوگی جب آخرت میں ان کو عذاب ملے گا. دنیا تو کافر کو پسند کرتی ہے, دنیا کو تو بس اس سے غرض ہے کہ کون ہمیں دنیا کما کے دے رہا ہے, کون سائنسی ترقی کا ذریعہ بن رہا ہے, چاہے وہ اللہ کو مانے نہ مانے, اس کے پیغمبروں کو مانے نہ مانے, زنا سے بچے نہ بچے, شراب سے بچے نہ بچے, یہ اس کا اپنا مسئلہ ہے. لیکن اللہ کہتے ہیں تمہارا مسئلہ یہ تمہاری سوچ ہے, میری سوچ کیا ہے, میرا جو ہے فطرت, جو میری صفت ہے وہ کیا ہے. انہ لا یحب الکافرین, جو میرا انکار کرتے ہیں میں ان سے محبت نہیں کرتا, تو میں ان کو سزا دوں گا, اس لیے آخرت آئے گی. ومن آیاتہ, پھر اللہ اپنی دلائل بیان کرتا ہے کہ اتنی بڑی بڑی اللہ کی نشانیاں دیکھتے ہیں اور پھر بھی کفر کرتے ہیں, تو اللہ ان کافروں سے کیسے محبت کرے؟ اشکال ہوگا نا کہ اللہ تجھے کیوں کافروں سے نفرت ہے جو تیرا انکار کرتے ہیں, تیرے پیغمبروں کا انکار کرتے ہیں. اللہ اس کی وجہ بیان کر رہا ہے کہ اس کی نشانیاں دیکھ رہے ہو, ایمان کیوں نہیں لے کر آتے اس پر؟